बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम नाज़रीन किराम, तबलीगी जमात मरकज़ निज़ामुद्दीन के अमीर हज़रत मौलाना साद साहब कांदलवी दामत बरकातुहुम की मुलाकात शेखुल इस्लाम हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी दामत बरकातुहुम से मदीना मुनव्वरा में होती है। इस मौके पर शेखुल इस्लाम की तरफ से मौलाना साद साहब दामत बरकातुहुम को चंद नसीहतें इरशाद फरमाई गई जो आप अच्छी तरह सुन सकते हैं। काबिल गौर बात यह है कि शेखुल इस्लाम दामत बरकातुहुम की नसीहतें मौलाना साद साहब दामत बरकातुहुम बड़ी खुश दिली के साथ सुन रहे हैं और उन पर लब्बैक कह रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है परवरदिगार आलम जो इख्तिलाफात है उस इख्तिलाफ को दूर फरमाए। हजरत मौलाना साद साहब दामत बरकातुहुम को बारी ताला इन नसीहतों पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। आप भी नाज़रीन किराम उस नसीहत को अच्छी तरह सुनिए। कि वो सारी सारी शरायत सारी अल्हम्दुलिल्लाह पर्दे के तमाम के इस काम के फ़वाइद और उसका असरात अल्लाह ताला के फज़ल व करम से बिल्कुल वाज़ेह हैं, नुमायाँ हैं, नज़र आते हैं। अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से कबूलियत है। बस है कि भाई इल्म सही के साथ हो काम, समझे आप। कुछ तजावुज़ात हैं, उनकी इस्लाह की ज़रूरत है। तो और इस्लाह जो है वो खुले दिल से हो, उसमें ये चूँकि काम अल्लाह का है, अल्लाह से बड़ा का। लिहाजा अगर कोई उसमें कोई शख्स किसी बात की निशानदेही करता है, उसको समझो कि मेरा मुहसिन है, उसको अपना मुखालिफ न समझो और उसको उस तरीके से समझो कि भाई ये दीन। अब हम सारी दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह हम ये कहते हैं कि अल्लाह ताला ने जिस तरह इससे काम लिया है, अल्लाह ताला ने वो किसी और जमात से नहीं लिया, जितना बड़ा काम अवामी सतह पर इसने किया। और मैं कहा करता हूँ कि हज़रत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह के सीने की आग है जो फैल रही है। वो सीने की आग जो है, वो सीने की आग किसी नामो नमूद के लिए नहीं थी, किसी मनसब और ओहदे के लिए नहीं थी, वो सिर्फ अल्लाह खालिसन अल्लाह के लिए थी। जब तक वो जज्बा बरकरार रहेगा इंशाअल्लाह जमात तरक्की करेगी। और खुदा ना करे उसमें कोई रखना आ गया कि उसमें इखलास में कमी आ गई, मनासिब में, ओहदों में, तंजीम में खराबी पैदा हो गई तो फिर नुकसान पड़ा। ये मैं हर जगह कहता हूँ। अब दो किस्में हो गई हैं जमात, ये समझो दो मसलक हो, तो ये सब एतराफ कर लो इस बात का कि दो मसलक। उनसे भी कहता हूँ, आप हज़रात से भी कहता हूँ, दो मसलक है। जो उस मसलक को इख्तियार करना चाहता है वो चाहे, जो इसको इख्तियार करना चाहता है वो जा रहा है, लेकिन काम न छोड़े, काम न छोड़े और किसी एक मसलक को हक़ मुतलक और दूसरे को बातिल मुतलक न समझे और लड़ाई झगड़े से परहेज करें, लड़ाई झगड़े से परहेज करें। अब इंग्लैंड में कहां कहां जी बिल्कुल ये बात है, झगड़े हो रहे हैं, मस्जिदों में झगड़े हो रहे हैं, तो फिर कैसे नूर आएगा, कैसे बरकत आएगी? झगड़ा खत्म करें। कोई उस तरह कर रहा है तो उसको उस तरह करने दो, कोई इस तरह कर रहा है उसको इस तरह करने दो। अल्लाह के लिए कर रहे हैं जो, और बदगुमानियां बदज़बानियां, इससे परहेज। दो चीजें, बदगुमानी और बदज़बानी, इससे परहेज करें। यही मैं उन्हें हज़रात से अर्ज़ करता हूँ और ये आप हज़रात से अर्ज़ करता हूँ। बदगुमानी से बचें, बदज़बानी से बचें। अगर कोई यानी बात काबिल इस्लाह नजर आती है
بیٹھ کے بات کرتے بس اس پر عمل کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے یہ جو حضرت مولانا ریاض صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے سینے کی آگ ہے یہ بجھے گی نہیں. اگر بجھے گی تو ہمارے حرکتوں سے بجھے. اللہ تعالیٰ حفاظت کرے. تو الحمدللہ وہ حضرت کا اخلاص ہے جو یہ آپ سنتے واقعات بیان فرما رہے ہیں. یہ حضرت کے اخلاص کی برکت سے چل رہا ہے. یہ سمجھے آپ, کسی ایک آدمی کی وجہ سے نہیں ہو رہا. یہ بالکل یہ حضرت کے اخلاص کی وجہ سے ہو رہا ہے. تو اس لیے اس کو برقرار رکھیں اور اس کو یہ سمجھیں کہ جو کام ہو رہا ہے اللہ کے لیے ہو رہا ہے. کوئی گالی دے جواب گالی کے سے نہیں ہوگا. سمجھا. پیغمبر کو کہا جاتا ہے یا اِنَّا لَنَرَاكَ فِي صَفَاحَةٍ وَإِنَّا نَظُنُّكَ مِنَ الْكَاذِبِينَ. آج کوئی کسی باعث کو کسی داعی کو کوئی کہہ دے ذرا مجمع کے اندر کہ تو بیوقوف ہے, تو جھوٹا ہے. وہ کہے تو جھوٹا, تیرا باپ جھوٹا. پیغمبر کیا کہتا ہے؟ یا قومی لیس بی صفاحۃ ولکن رسول من رب العالمین. تو اس چیز کو اپنا کر چلیں گے انشاءاللہ کھلے گے دروازے, اور یہ جو شقاق ہے یہ بھی ختم ہوگا انشاءاللہ. اور اللہ تبارک و تعالیٰ انشاءاللہ اس میں برکتیں عطا فرمائے. یہ سمجھو چلو دو مسلک ہو گئے, ایک حنفی, ایک شافعی, ایک مالکی, ایک حنبلی, چار ہو گئے نا. دو ہو گئے, سمجھا, دو مسلک ہو گئے. بہت بہت فائدہ ہوا. دو مسلک ہو گئے. جب مجھ سے پوچھتا ہے کوئی بھائی یہ بہتر ہے یا بہتر ہے, میں نے کہا دونوں اپنے مسلک ہے سمجھ لو. تم اگر ایک مسلک سے وابستہ ہو اس مسلک سے کر لو. تم حنفی ہو حنفی سے پڑھ لو, تم شافعی ہو یہ بات مستقل کہتے ہیں. وہ آپ سے جو اس سے پہلے مجلس آپ نے فرمائی تھی اور یہ باتیں فرمائی تھی بالاستیعاب ماشاءاللہ کہی جاتی ہے اپنی ہدایات میں بھی, فجر کے بیانات میں بھی, روانگی کوئی دن کا بیان ایسا لڑائی جھگڑا ختم. جی اس کی بہت پابندی پابندی لگائے. جی بہت پابند اس بات حضرت یہاں تک جماعتوں سے کہہ کر روانہ کرتے ہیں کہ اگر کوئی آپ کا بستر نکال بھی دے مسجد سے, آپ دوسری مسجد میں چلے جائیے, ضروری نہیں آپ اسی مسجد میں داخل ہو کر کام کریں. وہ محبت سے کام کریں, اللہ راستے کھولے گا اور اللہ تعالیٰ کام لے گا انشاءاللہ. یہ ہر دن کی حضرت ہدایات دیتے ہیں علماء کو خاص طور سے, عوام کو بالکل. وہ عجیب مجھے قصہ یاد آیا. ہم لوگ بنگلہ دیش میں تھے کچھ سال پہلے, وہاں پہ ایک جھگڑا ہو گیا تھا خاصا. جی بہت ہو گیا تھا. اس دوران جو تھا جو ہے ساتھ صاحب کو وہاں سے ہٹنا پڑا میدان سے. ہم لوگ مرکز میں گئے تو وہاں مرکز میں انہوں نے مجھے بلایا, کہنے لگے دیکھیں مجمع آیا ہوا ہے. 2 مرتبہ انہوں نے مجھے بلایا, کہنے لگے ایسا نہیں ہو سکتا کہ مولوی ابراہیم صاحب ہیں, ان سے کہیں جا کے بیان دے آئے نا. وہ اس حال میں میرے تو میں نے کہا کہ حضرت کی کیا فکر ہے اس وقت. اس وقت 2 مرتبہ انہوں نے الگ بلایا مجھے اور کہا کہ مولوی ابراہیم صاحب سے کہہ دیں جا کے بیان کر لیں, کم سے کم تشکیل ہو جائے گی, مجمع ہے وہاں پہ. اس بات کو ریکارڈ نہ کریں, ریکارڈ ہے بند کر دیں.